नाज़रीन, क्या आप एक ऐसे बिजनेस के बारे में जानना चाहते हैं जो इस वक्त निहायत तेज़ी से तरक्की कर रहा है, जिसकी बेसिक इन्वेस्टमेंट सिर्फ 2000 रुपये है, लेकिन मुनाफा आपकी सोच से भी ज़्यादा, यानी 2 लाख से 10 लाख तक बआसानी कमाया जा सकता है। अगर आप इस बिज़नेस की मुकम्मल तफसील जानना चाहते हैं तो फिर इस वीडियो को मुकम्मल देखिए, क्योंकि इस वीडियो में हम आपको उस बिज़नेस की सारी साइंस समझाने वाले हैं। आप देख रहे हैं नुक्ता, जिसके साथ मैं हूं यासिर रशीद चौधरी। हमारी इस वीडियो को मुकम्मल देखिए। अगर पसंद आए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाइए, ताकि आपको लम्हा ब लम्हा ऐसी मालूमाती वीडियोस पहुंचती रहें। बसूरत दीगर हमें अपनी राय से आगाह कीजिए। पाकिस्तानी कौम दुनिया भर में अपने एक मखसूस काम की वजह से मशहूर है, और वो है जुगाड़, जिसका मतलब है किसी काम के लिए जायज़ नाजायज़ की परवाह किए बगैर कोई शॉर्टकट तलाश करना। और कहा जाता है कि ये काम हम पाकिस्तानियों से बेहतर कोई नहीं कर सकता। दुनिया भर में सबसे ज़्यादा खैरात करने वाले पाकिस्तानी पैसे कमाने के मामले में भी ऐसी स्कीम्स लेकर आते हैं कि जिनको देखकर अच्छों के होश उड़ जाते हैं। अगर आप भूल गए हैं तो आपको बताते चलें कि इसी कौम में एक शख्स ऐसा भी गुजरा है जिसे डबल शाह के नाम से याद किया जाता है, क्योंकि ये लोगों को पैसे डबल करने का झांसा देता था और लोग उसकी बात पर यकीन भी करते थे। ये तो चलिए एक बिल्कुल देसी मिसाल थी, लेकिन हमारे यहाँ टाइम्स और चैनल जैसी वलायती 2 नंबरियाँ भी पैसे कमाने के लिए इस्तेमाल होती रहीं। और एग्जैक्ट स्कैंडल तो अभी कल की ही बात है, जिसमें पाकिस्तानी कराची में बैठकर सारी दुनिया की आवाम को दुनिया की बेहतरीन यूनिवर्सिटीज़ की जाली डिग्रियां बेचकर पैसे कमाते रहे। अगर ये कहा जाए कि हमारा कौमी मिजाज डबल शाह वाला है तो भी हरगिज़ गलत ना होगा। हम लोग हर काम में जल्द अज जल्द पैसा कमाने और रातों रात अमीर होने का ख्वाब सारी जिंदगी देखते रहते हैं, और किस्मत अगर आप पर मेहरबान है तो यकीन कीजिए कि आप भी बहुत जल्द लखपति बन सकते हैं। लेकिन कैसे? इस बात का जवाब देने के लिए तो हमने आज की ये वीडियो बनाई है। तो आइए अब आपको पाकिस्तानियों के इस बिजनेस के बारे में बताते हैं, जिसमें प्रॉफिट की 100% गारंटी दी जा सकती है। बात सिर्फ इतनी सी है कि आपको किसी भी नज़दीकी गवर्नमेंट या प्राइवेट लेबॉर्ट्री से अपना एंटीबॉडीज़ टेस्ट करवाना है, जिसकी ज़्यादा से ज़्यादा फ़ीस 2 से 2500 रुपए तक है। अगर आप एक खुशकिस्मत इंसान हैं और कोरोना से लड़कर सेहतयाब हो चुके हैं, जिसका ऐन मुमकिन है कि आपको खुद भी इल्म ना हो, तो बस अब लखपति बनने के लिए तैयार हो जाएं, क्योंकि इस वक्त पाकिस्तान में ये धंधा गंदा होने के बावजूद सबसे कामयाब जा रहा है। पाकिस्तान समेत पूरी दुनिया में फैले कोरोना वायरस के बायस अब तक लाखों लोग अपनी ज़िंदगी की बाजी हार चुके हैं, और अभी तक इस जानलेवा वायरस की कोई वैक्सीन दरियाफ्त नहीं हो सकी। ताहम कोरोना वायरस से सेहतयाब होने वाले मरीजों का प्लाज्मा मुतासिरा मरीजों के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद साबित हो रहा है, और प्लाज्मा थेरेपी से कोरोना के मरीजों की हालत में बेहतरी आ रही है। प्लाज्मा दरअसल खून का एक शफाफ हिस्सा होता है जो खूनी खुलिये को अलहदा करने पर हासिल होता है। खून में 3 चीज़ें होती हैं, एक वाइट ब्लड सेल, एक रेड ब्लड सेल और एक प्लेटलेट्स। ये जिस पानी में तैर रहे होते हैं उसको प्लाज्मा कहा जाता है। उसमें एंटीबॉडीज़ और दीगर प्रोटीन शामिल होते हैं। प्लाज्मा कोरोना वायरस से सेहतयाब होने वाले शख्स के खून से हासिल किया जाता है और फिर उसको तशवीशनाक हालत के मरीज़ में मुंतकिल किया जाता है। एंटीबॉडीज़ के हामिल प्लाज्मा की मुंतकली से बीमार शख्स को मर्ज से लड़ने के लिए गैर फ़ाल मुदाफ़ियत फराहम की जाती है। इस अमल के मुअस्सर होने में चंद हफ्ते यहाँ तक के महीने भी लग सकते हैं। वाज़ेह रहे कि खून में 55% प्लाज्मा होता है,
پلازما کا 90% حصہ پانی ہوتا ہے، یعنی اس میں صرف 10% اینٹی باڈیز ہوتے ہیں۔ سب سے پہلے یہ جان لیں کہ اس طریقہ کار کے کامیاب ہونے سے متعلق فی الحال کچھ بھی نہیں کہا جا سکتا، اور یہ ابھی تجرباتی بنیادوں پر کیا جا رہا ہے۔ صرف وہ افراد پلازما عطیہ کر سکتے ہیں جو کرونا وائرس سے مکمل طور پر صحت یاب ہو چکے ہیں۔ کرونا وائرس کی تشخیص کے بعد وقفوں سے کیے گئے ان کے 2 ٹیسٹ منفی آئے ہوں، جبکہ آخری ٹیسٹ منفی آنے کے بعد بھی وہ 14 دن قرنطینہ میں گزار چکے ہوں۔ سائنسدانوں کا کہنا ہے کہ پلازما کوئی جادوئی علاج نہیں ہے کہ اس سے مریض ہر صورت صحت یاب ہو جائے گا۔ تاہم چونکہ اس وائرس کے علاج کے دیگر طریقے اتنے محدود ہیں، اس لیے ویکسین کی دریافت تک ایسے ہی علاج کی امید لگائی جا سکتی ہے۔ ناظرین، ہم وہ لوگ ہیں جو اس بات پر اصرار کرتے ہیں کہ کسی کافر یا مشرک کے لیے ریسٹ ان پیس کا لفظ استعمال نہیں ہو سکتا۔ ہم وہ لوگ ہیں جو مرنے والوں کے لیے جنت اور جہنم کے خود ساختہ سرٹیفکیٹ بانٹ دیتے ہیں۔ ہم وہ قوم ہیں جس نے بازار معیشت میں ہر حکمران کو دل کھول کر گالیاں دی، مگر جس کو جہاں موقع ملا اس نے وہیں کرپشن کرنے میں کوئی کسر نہ چھوڑی۔ بین الاقوامی حالات کے سبب ملک میں پیٹرول کی قیمت کچھ کم ہوئی تو ہم نے کہیں پیٹرول پمپ پر بورڈ لگوا دیا کہ پیٹرول صرف 100 روپے کا، اور کہیں تو اس پیٹرول کو ہی غائب کروا دیا۔ ہم وہ قوم ہیں جو سوشل میڈیا پر اختلافی نقطہ نظر رکھنے والوں کے پورے خاندان کو ننگا کر دیتے ہیں۔ ہم وہ قوم ہیں کہ جو دودھ میں پانی، مرچ میں برادہ اور آٹے میں کنکر ملا کر اپنے ہی ہم وطنوں کو کھلا دیتے ہیں۔ اور کرونا وبا کے اس دور میں جب دنیا بھر میں ایثار و قربانی کی نئی داستانیں رقم ہو رہی ہیں تو ہم نے کیا کیا؟ حکومت نے اشیاء خور و نوش پر سبسڈی دینے کا اعلان کیا تو ہم نے اپنی مارکیٹس میں قیمتیں بڑھا دیں۔ جب کرونا وائرس کی وبا آئی تو ہم نے منہ ڈھانپنے والے ماسک ناپید کر دیے۔ کسی دوا کے بارے میں سن لیا کہ اس سے شفا مل سکتی ہے تو اس دوا کو ہی مارکیٹ سے غائب کروا کے بلیک میں بیچتے رہے، اور شاید کہ ایک وقت آئے اور مرنے کے بعد دفن ہونے کے لیے زمین نایاب ہو جائے۔ حکومت نے مستحق افراد کے لیے مالی امداد کا اعلان کیا تو ہم نے جعلی کوائف کے ساتھ فارم جمع کروا دیے۔ حکومت نے ہماری ہی بہتری کے لیے SOPs کے ساتھ کاروبار کی اجازت دی تو ہم نے SOPs کو جوتے کی نوک پہ رکھا اور سماجی دوری کی دھجیاں اڑا کے رکھنی۔ اور ہم وہی لوگ ہیں جو کرونا وائرس سے لڑ کر صحت یاب ہوئے تو اپنا پلازما عطیہ کرنے کی بجائے لاکھوں روپے میں فروخت کرنے لگے۔ پلازما عطیہ کرنے کے بارے میں آپ نے مختلف مشہور لوگوں کے پیغامات تو ضرور سنے ہوں گے، لیکن یہ خبریں بھی لازمی دیکھی ہوں گی کہ کرونا سے لڑ کر صحت یاب ہونے والے لوگ اب اپنا پلازما عطیہ کرنے کی بجائے اسے لاکھوں روپے میں فروخت کر رہے ہیں۔ اگرچہ اس بات پر تنقید کرنے والوں کی بھی کوئی کمی نہیں ہے، مگر یہ بھی سچ ہے کہ آج پاکستان میں پلازما ایک نہایت نفع بخش کاروبار بن چکا ہے، حتیٰ کہ لوگوں کا عطیہ شدہ پلازما بھی مبینہ طور پر لاکھوں روپے میں فروخت ہو رہا ہے۔ ہم نے آپ کو یہ طریقہ نیک نیتی سے اس لیے بتایا کہ آپ یہ گھناؤنا کاروبار کرنے والوں سے ہوشیار رہیں، کیونکہ ایسا کرنا قانوناً جرم ہے اور ایک انتہائی اخلاق سے گری ہوئی حرکت ہے۔ سو اب یہ ہر انسان کا اختیار ہے کہ وہ اپنے لیے کون سا راستہ چنتا ہے۔ عجیب بات ہے نا کہ کسی کافر، ملحد، مشرک اور غیر مسلم نے اپنا پلازما نہیں بیچا، لیکن ہم جو پوری دنیا کے ایمان کے ٹھیکیدار ہیں، ہم نے پلازمے کو بھی کاروبار بنا لیا۔ خدا جانے یہ لالچ، یہ اندھا لالچ، یہ زر پرستی ہمیں اور کیا دن دکھائے گی۔ افتخار عارف نے ہم جیسے لوگوں کے لیے ہی تو کہا تھا، رحمت سید لالاک پہ کامل ایماں، امت سید لالاک سے خوف آتا ہے۔ ناظرین، ہماری اس ویڈیو کو مکمل دیکھیے، ادھورا دیکھنے پر آپ اس کا مقصد نہیں سمجھ پائیں گے۔